बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, वाजिद बाबा अपने यूट्यूब चैनल वाजिद बाबा एडवोकेट और फेसबुक पेज वाजिद बाबा के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। नाज़रीन, आज का वीलॉग इसलिए अहम है क्योंकि चंद रोज़ की अलालत के बाद आज दोबारा मैं आपके सामने हाजिर हूँ। इस दौरान नाज़रीन मैंने देखा कि बेशुमार मैसेजेस मुझे कब्ज़ा माफिया, कब्ज़ा एक्ट और प्रॉपर्टी ट्रिब्यूनल के हवाले से मौसूल हुए हैं, जिसके हवाले से मैंने प्रॉप किया है। इस पे मैं एक पूरा वीलॉग करूँगा और आपको बताऊँगा कि प्रॉपर्टी ट्रिब्यूनल अब तक क्यों नहीं बने, क्या इशू है, क्या मामला था। लेकिन ये मैं अगला वीलॉग आपको करके बताऊँगा। लेकिन इस हवाले से बेशुमार आप लोगों के मुझे मैसेज मिले हैं, बेशुमार कॉल्स आई हैं और कुछ दोस्तों को मैं रिप्लाई कर सकूँ, कुछ को नहीं किया, जिसके लिए माज़रत चाहता हूँ। लेकिन आज मैं जिस इशू पे बात करना चाह रहा हूँ ये एक इंतहाई अहम इशू है, बहुत बड़ा इशू है। फ़र्द बै, आपने फ़र्द बै का ज़िक्र, फ़र्द बै का नाम सुन रखा होगा कि फ़र्द बै किसे कहते हैं। ये बाया से निकला है। बाया कहते हैं बेचने वाले को। जब कोई भी प्रॉपर्टी बेची जाती है, कोई मुआहदा बै होता है, तो उस पे, उस मुआहदे पे, उस बैनामे पे, उस रजिस्ट्री पे बाया का नाम लिखा होता है। और इसीलिए फ़र्द बै कहते हैं कि बेचने के लिए, फ़रोख्त करने के लिए, प्रॉपर्टी को आप एलिनेट कर रहे हैं, किसी को ट्रांसफ़र कर रहे हैं, इसलिए फ़र्द बै निकलती है। फ़र्द बै एक इंतहाई अहम डॉक्यूमेंट है जो कि एक मरकज़ी प्लेयर की हैसियत रखता है और मरकज़ी किरदार अदा करता है एक शख्स से प्रॉपर्टी को दूसरे शख्स तक मुंतकिल करने में। ये वो डॉक्यूमेंट होता है जो कि आपको बताता है कि बाया कौन है, मालिक उस प्रॉपर्टी का कौन है, प्रॉपर्टी कहाँ पे वाक़या है, क्या क्या खसरा नंबरान है, खेवट, कितना सालम खाता है और कितना उसमें से मुंतकिला हिस्सा उस बाया का, उस शख्स का, उस मालिक का है जो इसको बेचने जा रहा है। लेकिन इसमें ये तमाम चीज़ें, ये तमाम पार्टिकुलर्स, खेवट, खतौनी, ये तमाम मामलात के अलावा अब गवर्नमेंट ऑफ पंजाब ने एक बहुत ही बड़ा कदम उठाया। वो क्या है वो मैं आपको बताने जा रहा हूँ। लेकिन इससे पहले कि मैं आगे बढ़ूँ, आपसे दरख्वास्त है कि अगर आपने मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर दिया है तो थैंक यू, अगर नहीं किया तो प्लीज़ इसको सब्सक्राइब करें, बेल बटन को ऑन करें, कमेंट करें, पसंद आए तो फॉरवर्ड कर दें। फेसबुक पेज वाजिद बाबा को भी फॉलो करें। नाज़रीन, फ़र्द बै पे ये भी लिखा होता है कि इस पे कोई स्टे है या नहीं है। फ़र्द बै पे उसकी मालियत भी लिखी होती है डीसी रेट की, कि ये कितनी वैल्यू के मुताबिक इसकी आपने जो रजिस्ट्री, जो स्टैम्प पेपर्स हैं, स्टैम्प ड्यूटीज़ हैं, वो निकलवानी है। अब इसमें एक बहुत बड़ा अहम कदम उठाया गया है कि उसकी वजह क्या है, वो क्यों उठाया गया है, क्या वजह है। वो कदम ये उठाया गया है कि उस फ़र्द बै पे अब जो ख़रीदार है, जिससे आप एग्रीमेंट करने जा रहे हैं, एग्रीमेंट, इकरारनामा, मुआहदा बै करने जा रहे हैं, अब उस ख़रीदार का भी नाम उस फ़र्द बै पे दर्ज किया जाएगा। जब आप जाके पटवार खाने से या आप कंप्यूटराइज जो हमारे बने हुए हैं लैंड रेवेन्यू सेंटर्स, लैंड रिकॉर्ड सेंटर्स बने हैं, वहाँ से जब आप जाके फ़र्द बै लेंगे तो उसमें पूछा जाएगा, सवाल किया जाएगा आपसे कि ये बताएं कि आप किसको ये प्रॉपर्टी बेच रहे हैं। आप क्या हकीम शहजाद को ये प्रॉपर्टी बेच रहे हैं? क्या आप ये फसीउद्दीन को प्रॉपर्टी बेच रहे हैं?
کیا آپ یہ پراپرٹی منصور خان کے نام ٹرانسفر کرنے جا رہے ہیں؟ تو یہ بھی اس پہ مینشن کیا جائے گا، اور اس کا مطلب ہوا کہ مشتری، خریدار کا نام ہوتا ہے مشتری کا نام بھی اس فرد بے کے اوپر آ جائے گا۔ اس سے مراد یہ ہے کہ اب جب فرد بے کسی ایک مخصوص شخص سے آپ ایگریمنٹ کر کے نکلوائیں گے اور اس کا نام اس پہ آئے گا، تو اس سے کن کن چیزوں سے بچا جائے گا؟ چیزیں یہ ہے کہ کس فراڈ سے آپ بچ سکتے ہیں، کیونکہ یہ بہت پرانے قوانین ہیں، بہت تقسیم کے وقت سے پہلے کے چلتے آ رہے ہیں، لیکن ہم سے مراد وطن عزیز میں اداروں نے اس میں امینڈمنٹس نہیں کی، بہتری نہیں لے کے آئے، جس کی وجہ سے بے شمار فراڈز، بے شمار ایسے معاملات ہیں جو عدالتوں کی زینت بنے ہوئے ہیں، اور سالہ سال سے دہائیوں سے یہ معاملات چاہ رہے ہیں، کیوں معاملات حل ہی نہیں ہو پاتے۔ آج تک وہ ایشوز لنگر آن ہیں۔ پراپرٹی کے اتنے کے معاملات ہیں کہ لوگوں کی ایڑیاں رگڑ رگڑ کے ان کی اگلی نسلیں ان معاملات میں اس میں سکسیسر کے طور پہ آ چکی ہیں۔ عدالتوں میں فریقین جو پروڈیسیسرز ہیں وہ اللہ کو پیارے ہو گئے ہیں، اور ان کی اگلی نسل آ کے وہ مقدمات لڑ رہے ہیں۔ تو اس میں اب ایشو یہ سب سے بڑا یہ ہوتا تھا کہ ایک بندہ فرض بے لیتا تھا، میرے سے بھی معاہدہ کر لیا، آپ سے بھی معاہدہ کر لیا، کسی تیسرے بندے سے بھی معاہدہ کر لیا، پھر چوتھے سے بھی کر لیا، اور رولے رپے فراڈ پیسے سب سے پکڑ لیے، اور پھر رفو چکر ہو گئے۔ اب ہوگا یہ کہ اگر میرے سے معاہدہ کرنا ہے، مجھے جگہ بیچنی ہے آپ نے، تو آپ جب جائیں گے پٹواری کے پاس یا راضی ریکارڈ سینٹر پہ، تو آپ وہاں مینشن کریں گے، آپ بتائیں گے کہ یہ زمین میں واجد باوے کو بیچنے جا رہا ہوں، وہ اس پہ واجد باوے کا نام بطور مشتری پرنٹ کر دیں گے، لکھ دیں گے۔ اب اس فرد کو جب لے کے آپ فصیح کے پاس جائیں گے تو وہ فرد فصیح کہے گا کہ اس پہ تو نام لکھا واجد باوے کا، یہ کس طرح آپ میرے سے معاہدہ کر سکتے ہو؟ دیٹس مین کہ اس فراڈ سے آپ اوائڈ کریں گے، اس سے بچیں گے۔ تو یہ گورنمنٹ آف پنجاب کا ایک بہت بڑا قدم ہے، جس میں اب یہ پراپرٹی کے ایشوز بے شمار کم ہونے جا رہے ہیں، اور امید کرتے ہیں کہ یہ جو سالہ سال سے یہ قانون چلتے آ رہے ہیں، یہ معاملہ چلتے جا رہے ہیں، تو ان سے اب اوائڈ کیا جائے گا، اور لٹیگیشن کم ہوگی، فراڈ نہیں ہوگا۔ لوگ پھر عدالتوں کے چکر لگا لگا کے جنہوں نے پیسے دیے ہوتے ہیں وہ ریکوری کرتے کرتے سالہ سال گزر جاتے ہیں، اور جو حقدار ہوتا ہے بیسیکلی تو جس کے نام جس سے پہلے معاہدہ کیا ہوتا ہے، جو معاہدہ اقرار نامہ معاہدہ بے جس سے پہلے کیا ہوتا ہے وہ سینئر ہوتا ہے، لیکن سٹل جب پراپرٹی میں آپ 4-5 لوگوں سے معاہدہ کر لیتے ہیں تو پھر ایشو یہ بن جاتا ہے کہ کلیمنٹ آپ کے پاس زیادہ آ جاتے ہیں، اور ہر کلیمنٹ عدالت میں پہنچ جاتا ہے، اور یہ اسرٹن کرنے میں سالہ سال لگ جاتے ہیں کہ اصل معاہدہ کس سے ہوا تھا۔ اتنی دیر میں اس پراپرٹی کی ویلیو بڑھ جاتی ہے، ایشوز ملٹی پلائی ہو جاتے ہیں، اور پھر یہ ایشوز سالہ سال دہائیوں تک چلتے ہیں، اور یہ معاملات حل نہیں ہوتے۔ تو اب گورنمنٹ نے یہ بہت بڑا ایک سٹیپ لیا ہے۔ امید کرتا ہوں کہ اس سٹیپ کو میں آپ کی بھی رہنمائی ہوگی، کیونکہ اگر آپ نے کوئی پراپرٹی اگر خریدنی ہے تو آپ نے فرد بے میں دیکھنا ہے کہ آپ کا نام اس فرد بے میں لکھ کے آیا ہے یا نہیں۔ اپنا خیال رکھیے گا، اللہ نگہبان۔